अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल एस्पायर टू इंस्पायर। एक माँ और उस्ताद की हैसियत से मैं आज आपसे कुछ टिप्स शेयर करना चाहूँगी बच्चों की पॉजिटिव पेरेंटिंग के बारे में। पहली बात जो एज अ टीचर मैं बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करना चाहती हूँ वो ये है कि अपने बच्चों को प्लीज़ सवाल करने के लिए इनक्रेज करें। सवाल करने के लिए उनमें और उस नॉलेज को, जो भी इंफॉर्मेशन या नॉलेज उन्हें नया मिलता है उसे चैलेंज करने के लिए उनकी हौसला अफजाई कीजिए। एंड प्लीज़ डोंट गेट इंटिमिडेटेड। आप ख़ुद भी इसमें घबराने की या खौफज़दा होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके बच्चे आपके ज़िंदगी के बारे में नज़रियात को चैलेंज करें या उनके बारे में आपसे लॉजिकल एक्सप्लेनेशंस डिमांड करें तो प्लीज़ इस पे घबराएं नहीं, बल्कि टॉलरेंस के साथ, फ़हाम व तफ़हीम के साथ, एक शाइस्ता लहजे में और अपनी शख्सियत में आजिज़ी को कायम रखते हुए आप उनके साथ इन चीज़ों को लॉजिकली डिस्कस करें, सॉर्ट आउट करें। क्योंकि ऐसा करने से वो लाइफ की जो एसेंशियल लाइफ स्किल्स हैं आपके बच्चे वो सीखेंगे। ये वो स्किल्स हैं जो उनको आनी चाहिए। एक टॉलरेंट और अंडरस्टैंडिंग के साथ जो मुकालमा किया जाता है, जो चीज़ें सीखी और सिखाई जाती हैं, इस आर्ट का, इस स्किल का इंसान के पास होना बहुत ज़रूरी है। और बच्चों को ये सिखाने के लिए ज़रूरी है कि आप उनमें सवाल करने का जो एक मादा है वो पैदा करें और उनमें इस चीज़ की हौसला अफजाई करें, बजाय कि आप इस चीज़ से डर जाएं। आप बल्कि आप ख़ुद भी एक हेल्दी और लॉजिकल डिस्कशंस जो हैं वो मॉडल करें उनके सामने, ताकि वो आपसे ये चीज़ सीखें। ये ज़िंदगी में कामयाबी से आगे बढ़ने के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात जिसके बारे में मैं आपसे बात करना चाहती थी वो आपका या पेरेंट्स का अपने बच्चों के साथ रिलेशनशिप है या इंटरेक्शन है, वो वक्त जो वो इकट्ठे गुजारते हैं, वो बातचीत का तरीका या वो एक उनके साथ जो भी रिश्ता आप बनाते हैं और इस्तवार करते हैं वो किस तरीके से होता है, उसकी क्या बेसिस होती हैं, इस पे भी बात करना चाहूँगी। तो एक बात जो आपको याद रखनी है अपने बच्चे के साथ इंटरेक्शन करते हुए वो ये है कि आप एक आइडियल रिलेशनशिप जो पेरेंट्स का बच्चों के साथ होता है, मैं उसको तीन तरीक़ों से देखती हूँ कि इट शुड बी होलसम, इट शुड बी जेन्युइन एंड इट शुड बी स्किन डीप। तो मैं इन तीनों चीज़ों को यूँ डिफ़ाइन करती हूँ कि एक होलसम या मुकम्मल रिलेशनशिप वो है जिसमें जब जब भी आप अपने बच्चे से इंटरेक्ट करें, चाहे वो बिल्कुल थोड़े से वक्त के लिए हो, क्योंकि क्वालिटी से क्वांटिटी से ज़्यादा क्वालिटी मैटर करती है। तो आपके अपने बच्चे के साथ जो वक्त आप गुजारते हैं उसकी क्वालिटी कैसी है ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इससे ज़्यादा कि आप कितना वक्त उसके साथ गुजारते हैं। और क्वालिटी में एक होलसम रिलेशनशिप के लिए ये ज़रूरी है कि आप जब भी उसके साथ मौजूद हैं तो आप ना सिर्फ फ़िज़िकली उसके साथ मौजूद हैं, बल्कि मेंटली और इमोशनली, जज्बाती तौर पर, ज़हनी तौर पर आप हर तरह से उस बच्चे के लिए अवेलेबल हैं। आप उसकी बात बहुत गौर से सुनते हैं। आप कोई और काम उस वक़्त नहीं करते जब आप उससे बात कर रहे हैं। और आप ना सिर्फ उसको सुनते गौर से हैं, बल्कि आप उसको थॉटफुल सजेशंस देते हैं। आप उससे जो बात करते हैं वो इंतहाई मीनिंगफुल तरीके से करते हैं, उसको अपने जैसा अक्लमंद इंसान समझकर। सो यू हैव टू बी देयर फॉर हिम फॉर एवरीथिंग। उसके इमोशंस को, उसकी इमोशनल नीड्स जो हैं उनको फुलफ़िल करने के लिए आपको उसके इमोशंस को भी सुनना होगा और शेयर करना होगा, और उसकी तमाम चीज़ों को अप्रिशिएट करना होगा। बच्चों के साथ बात करते हुए आपका लहजा बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि ये बात याद रखिए कि बच्चे अक्सर वो अल्फाज भूल जाते हैं जो आप उनसे बात करते हुए कहते हैं, लेकिन वो लहजा जो आप इस्तेमाल करते हैं उसकी वजह से वो जो फ़ील करते हैं वो फीलिंग्स वो कभी भी नहीं भूलते।
تو اگر آپ کے لہجے میں تلخی ہے یا آپ اسپائٹفل ہیں، ابیوزو ہیں، ایگریسو ہو رہے ہیں، تو اس طرح کی ٹونز جو ہیں وہ آپ کی باتوں کا میں جو اینگر یا ہیٹ ہے وہ بچہ اس کو فیل کرتا ہے، اس کو انٹرنلائز کر لیتا ہے. مطلب وہ سمجھنے لگتا ہے کہ شاید وہ قابل نفرت ہے اور وہ قابل غصہ ہے، وہ اسی قابل ہے. اور جب وہ یہ سوچتا ہے تو پھر لائف میں اس کی موٹیویشن ساری ختم ہو جاتی ہے، اس کا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے، وہ کچھ بھی اس کے کوئی گولز ایز سچ جو ہیں وہ بنانے کے قابل نہیں رہتا. تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے، آپ کو اس کو دیکھنا چاہیے ایک ہولسم ریلیشن شپ کے لیے. جب میں ایک جینوئن ریلیشن شپ کی بات کرتی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کے لیے اپنے تھاٹس کو، ایموشنس کو یا کنسرنس کو فیک نہیں کر رہے، آپ اپنے ٹرو ایموشنز ایکسپریس کر رہے ہیں اس کے لیے. اگر آپ if you're not worried and you're trying to show as if you're worried about them, that won't work. If you're not actually appreciative of them, but you're just trying to give them fake praise, تو یہ جھوٹی تعریف بھی ان کے لیے کوئی اچھا کام اثر نہیں رکھے گی. تو آپ ان کی تعریف اسی وقت کریں جب وہ کوئی قابل تعریف کام کریں. آپ ان کو یو شو دیم دا پیتھ، اور جب وہ اس ڈائریکشن میں کام کر رہے ہوں تو پھر آپ انہیں انکریج کریں، ان کو پریز کریں. سو دیٹ از واٹ آئی مین بائی جینوئن ریلیشن شپ. اور تیسری اور آخری بات کہ when I say that you have a skin deep relationship with your child, I mean کہ merely ان کو کندھا تھپ تھپانے سے، گلے لگا لینے سے، کس کر لینے سے، دس از ناٹ، آل دو یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ فزیکل افیکشن، شو آف فزیکل افیکشن از ویری امپورٹنٹ، بٹ دس از ناٹ آل. دے نیڈ سم تھنگ مور دین دیٹ. آپ کو ان کے ایموشنز، ان کی فیلنگس، ان کی تھاٹس کے بارے میں جاننا ہے، ان سے شیئر کرنی ہے وہ چیزیں، اور ان کو یہ بتانا ہے کہ آپ ان کی فیلنگس کو سمجھتے ہیں، ان کی تھاٹس اور ان کے ایموشنز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، اور اینڈ یو رسپیکٹ واٹ دے تھنک، یو رسپیکٹ دیئر ویوز، یو رسپیکٹ دیئر آئیڈیاز، ایون اف یو ڈونٹ ایگری ود دیم، بٹ یو رسپیکٹ دیئر تھاٹس اینڈ یو ویلیڈیٹ دیئر تھاٹس، اور ان کو آپ ایک ویلیڈیٹی دیتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، اور ان کے ایموشنز کو بھی آپ اپنی پوری حد تک سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. جب آپ اس طرح سے ان کے ساتھ بیٹھ کر ان کی تھنکنگ اور ان کے ایموشنز اور ان کی فیلنگس کو ویلیڈیٹ کریں گے، رسپیکٹ کریں گے، تو وہ خود اس قابل ہوں گے کہ وہ اپنے ایموشنز کو ہیلدی ویز میں پروسیس کر سکیں. فار ایگزامپل ان کو خود ایموشنل مینجمنٹ کرنا آئے گی، وہ بڑے ہو کر اپنے ایموشنس کو بیٹر ویز میں ہینڈل کرنا سیکھیں گے، وہ وائلنٹ نہیں ہوں گے، وہ اپنی محبت کے یا غصے کے کسی قسم کے بھی جذبات دوسروں پر تھوپیں گے نہیں، بلکہ ان کو کمینڈیبل ویز میں جو بھی رائج الوقت طریقے ہیں سوسائٹی میں، ان کے مطابق اپنے ایموشنس کا اور اپنی تھاٹس کا اور اپنی فیلنگس کا اظہار کریں گے. تو یہ تھوڑی سی چیزیں تھیں جو آپ کے ساتھ آج کی ویڈیو میں شیئر کی. انشاءاللہ میں مزید ٹپس لے کر آپ کے لیے آتی رہوں گی اور آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. آئی ہوپ کہ آپ سب بہت اچھی صحت میں ہیں اور اپنی لائف کو انجوائے کر رہے ہیں. سو اسٹے ٹیونڈ ان، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا. انٹل وی میٹ اگین. تھینک یو. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.